बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा उन्वान जो है वो शरीयत बिल ही रहेगा, क्योंकि शरीयत बिल के ऊपर हमने देखा कि अब पाकिस्तान के अंदर जो सेनेट में भी इसको पास कर दिया गया है। और इस वजह से हम देखते हैं कि अब ये जो बिल को 5 साल की जगह पे 10 साल की सज़ा इन्होंने बना दी है कि 10 साल की सज़ा होगी या उम्र कैद की सज़ा होगी। जो तौहीन सहाबा करेगा और जो तौहीन एहले बैत करेगा या जो तौहीन करेगा उम्मतुल मोमिनीन की। तो हमें ये देखना है कि आया ये सज़ा जो है वो इस्लामी है या इस्लामी नहीं है। इससे पहले हम शरीयत बिल की तकरीर कर चुके हैं, जो लोगों ने देखा है वो जानते हैं। मुख्तसर अभी बयान करना है इस वक्त के ये जो कानून जो बनाया है रियासत ने, पाकिस्तान की रियासत ने, पाकिस्तान की कंट्री ने, तो ये जो है क्या इसका हक बनाने का है या नहीं है। देखिए, मसला जो है इस्लाम का है, मसला रसूलुल्लाह का है, मसला शरीयत का है। तो जो मसला है इसका जो हल है या इसका जो डिसीजन है वो भी इस्लाम ही बयान करेगा, वो भी रसूलुल्लाह ही बयान करेंगे। रसूल ने ये हक नहीं दिया किसी को, अल्लाह ने भी हक नहीं दिया, ना इस्लाम ने हक दिया किसी रियासत को कि वो इस बात पर फैसला करे या डिसीजन बनाए या डिसाइड करे कि कोई जो रसूलुल्लाह की कोई तौहीन करेगा तो उसको क्या सज़ा होगी, जो सहाबा की तौहीन करेगा उसको क्या सज़ा मिलेगी, और जो उम्मतुल मोमिनीन की तौहीन करेगा या उनको गाली गलौज करेगा उनको क्या सज़ा दी जाएगी। इस बात का हक इस्लाम ने किसी रियासत को नहीं दिया है, रसूलुल्लाह ने भी किसी रियासत को नहीं दिया है। रसूलुल्लाह की रियासत मौजूद थी मदीने के अंदर, लेकिन फिर भी रसूल ने वो मदीने का कानून नहीं बनाया, बल्कि रसूल ने कहा कि ये अल्लाह का कानून है, अल्लाह जो फैसला करेगा, अल्लाह की शरीयत है, रसूल की शरीयत है, तो रसूल जो फैसला करेगा वही कानून बनेगा। इसके अलावा अगर वो कानून बनता है तो वो बिल्कुल इस्लाम के भी खिलाफ है, रसूलुल्लाह की शरीयत के भी खिलाफ है। और ऐसा कानून बनने से फिर जो है इस्लाम की भी जो है वो बदनामी होगी और रसूलुल्लाह की बदनामी होगी। और अगर आपने इस्लाम के कानून को फरामोश कर दिया, रसूलुल्लाह के कानून को फरामोश कर दिया और अपना कानून बना दिया, रियासत के कानून को ऊपर ले आए रसूलुल्लाह के कानून के ऊपर, तो फिर ये हर मुल्क के पास ये हक आ जाएगा कि वो फैसला करे अपने कानून के तहत कि उसको क्या सज़ा देनी है तौहीन रिसालत करने वालों को, और तौहीन सहाबा करने वालों को, या तौहीन उम्मतुल मोमिन या अहले बैत की तौहीन करने वालों को। क्योंकि आपने रसूलुल्लाह की जो अहकामात हैं, जो अल्लाह का जो कानून है इस्लाम का, उसके फ़रामीन को आपने कबूल नहीं किया। अल्लाह के कानून में, इस्लाम में यही हुक्म था कि जो रसूलुल्लाह की तौहीन करे उसकी गर्दन काट दो, और जो सहाबा की तौहीन करे, उनको गाली गलौज करे तो उनको 3 कोड़े लगाए जाएँ, या जो उम्मतुल मोमिन की तौहीन करे, उनको गाली गलौज दे, सब सितम करे तो उसको भी कोड़े लगाए जाएँ, और जो अहले बैत को तौहीन करे उसको भी जो है 3 कोड़े लगाए जाएँ। कोई 5 साल की सज़ा ना हो, ना 10 साल की सज़ा हो, ना 3 साल की सज़ा हो, ना उम्र कैद की सज़ा हो। इस्लाम ने ये तजवीज़ ये दी, इस्लाम की तरफ से ये सज़ा आई, लेकिन हमारे पाकिस्तान के अंदर ये बात को नहीं माना गया और इस्लाम से मुकद्दम रखा गया कंट्री की सज़ा को, और ये कहा गया 5 साल की सज़ा रखेंगे, 10 साल की सज़ा रखेंगे और उम्र कैद की सज़ा रखेंगे जो रसूल की उम्मत की तौहीन करता है या सहाबा की तौहीन करता है उसको। यानी इस्लाम के कानून को बिल्कुल ही फरामोश कर दिया गया है और कंट्री के कानून को ले आए। अब इसका नुकसान देखें क्या होगा। आज तो बड़ी मिठाइयाँ खा रहे हैं ये लोग, देखें कैसी मिठाइयाँ खा रहे हैं। अब बाद में इनको मिठाई खाने मिलेगी, ये मिठाई खा पाएंगे या मिठाई उगल भी नहीं पाएंगे जब ये कानून ये आएगा दुनिया के अंदर, दुनिया के सामने। तो देखें, इस्लाम से बहुत सारे लोगों को नफरत है, बहुत सारे ममालिक को नफरत है। आज भी हम देखते हैं कभी इंग्लैंड में, कभी फ्रांस में, कभी कनाडा में, कभी हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में कभी तौहीन सहाबा हो रहा होता है, कभी कुरान चलाया जाता है, कभी रसूलुल्लाह के कार्टून बनाए जाते हैं, सब बनाए जाते हैं, सब लोगों को इल्म में है ये बात। तो अगर की सज़ा इस्लाम के मुताबिक नहीं हुई है, पाकिस्तान की रियासत के मुताबिक आई है, तो ये फिर हर रियासत जो है, हर कंट्री अपने हिसाब से सज़ा देगी। मिसाल के तौर पर कनाडा वाला बोलेगा या फ्रांस वाला बोलेगा कि भाई किसी ने अगर उम्मतुल मोमिन की तौहीन की है, या सहाबा कराम की तौहीन की है, या अहले बैत की तौहीन की है, या रसूल खुदा की तौहीन की है, तो हमारी सज़ा ये है कि वो 10 मरतबा और ऐसी तौहीन करे खुलेआम जाकर पब्लिक के सामने। यानी कोई 10 मरतबा मिसाल में आराम से समझाओ आपको कि कनाडा वाला बोलेगा या फ्रांस वाला बोलेगा कि किसी ने अगर खुलफा राशिदीन को गाली गलौज दिया 1 मरतबा, तो उसकी सज़ा ये है कि वो 10 मरतबा जाके ये सेम गाली गलौज पब्लिक के सामने रिपीट करे, ये उसकी सज़ा है। क्या करेंगे फिर हम लोग मुसलमान लोग? क्या सुनेंगे बैठे बैठे उस मतलब यूट्यूब के वो गालियाँ? नहीं, हम कुछ बोल भी नहीं सकते फिर उनको। वो बोलेंगे आपके मुल्क ने क्या किया, आपने रसूलुल्लाह की बात मानी, आपने इस्लाम की बात मानी। इस्लाम ने कहा था, क्या कहा था कि जो रसूलुल्लाह की तौहीन करेगा उसकी गर्दन कटेगी, और जो सहाबा की तौहीन करेगा, गाली गलौज देगा तो उसको 3 कोड़े लगेंगे, और जो उम्मतुल मोमिन को बुरा भला बोलेगा या अहले बैत को बुरा भला बोलेगा तो उसको भी 3 कोड़े लगेंगे, गर्दन नहीं कटेगी उसकी, 3 कोड़े लगेंगे। आपने तो इस्लाम को माना नहीं, इस्लाम को तो हमने साइड पे कर दिया, अपनी रियासत के कानून को ले आए ऊपर इस्लाम के, तो वो कहेंगे हम भी ले आए अपनी रियासत के कानून को, हम भी कंट्री वाइज सजा देंगे। अब हमारी कंट्री बोलती है
کینیڈا کی یا انگلینڈ کی یا فرانس کی یا جو بھی ہے، جتنی ممالک ہیں جو اسلام سے خار کھاتے ہیں، یا انڈیا ہے، جو بھی ہے، بنگلہ دیش ہے، ہر کوئی یہ بولے گا کہ آپ نے یہ سزا رکھی ہے 10 سال 5 سال کی، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کیجیے آپ سزا دیجیے. ہم نے یہ سزا رکھی ہے کہ کوئی قرآن ایک مرتبہ جلائے گا تو ہم کچھ بولیں گے اس کی سزا یہ ہے جو 2 مرتبہ قرآن جلائے، یہ اس کی سزا ہے. یا کوئی رسول اللہ کی ایک مرتبہ توہین کرے گا، کارٹون بنے گا، تو ہم سے کہیں گے اب 10 مرتبہ اور ایسے کارٹون بنائیں اور یہ اس کی سزا ہے. آپ بھی دیکھتے رہیے گا کارٹون بیٹھے بیٹھے 10 مرتبہ یوٹیوب کے اوپر. یا کوئی امت المومن کی گالی گلوچ کرے گا ان کے اوپر، یا صحابہ کرام پہ کرے گا، یا اہل بیت پہ کوئی برا بولے گا، ان کی برائی کرے گا، تو وہ بولیں گے بھائی یہ 100 مرتبہ ہے، آپ 100 مرتبہ پبلک کے سامنے یہی آپ گالی گلوچ کریں، یہ آپ کی سزا ہے. ہماری کنٹری نے ہم یہ سزا رکھی ہے بھائی. آپ کی کنٹری نے 5 سال کی رکھی ہے، 10 سال کی رکھی ہے، ہم نے یہ رکھی ہے. آپ کچھ بول بھی نہیں سکیں گے، کھاتے رہیے گا پھر مٹھائی بیٹھے بیٹھے، جب بھی کھا رہے نا اس کو بھی کھاتے رہیے گا. یہ ایک فطرہ اٹھے گا. اسی لیے اسلام نے جو یہ کسی ریاست کو حق نہیں دیا، اسلام نے نہ رسول نے حق دیا کہ وہ سزا تجویز کرے کہ جو خلفاء کو گالی دے گا تو اس کی کیا سزا ہے، جو رسول اللہ کو گالی دے گا اس کی کیا سزا ہے، یا جو امت المومن کو گالی دے گا اس کی کیا سزا ہے. اس لیے حق نہیں دیا. اسلام نے اپنا حق خود رکھا، اپنے پاس محفوظ رکھا ہے کہ جو رسول اللہ کو گالی دے گا اس کو گرم کاٹ دو، اور جو صحابہ کو گالی دے گا ان کی برائی کرے گا، ان کی توہین کرے گا تو اس کو 3 کوڑے لگائے جائیں. اسی وجہ سے کیونکہ اسلام کی نظر قیامت تک کی ہے، رسول اللہ کی نظر قیامت تک کی ہے. وہ جانتے ہیں کہ قیامت تک اسلام کو جانا ہے. اور کتنے خبیث لوگ یہاں پہ دنیا میں موجود ہیں جو رسول اللہ سے اسلام سے خار کھاتے ہیں. اس لیے کسی کو حق نہیں دیا اسلام نے قانون بنانے کا کسی کنٹری کو. اپنا قانون اسلام نے خود رکھا ہے. لیکن مسلمانوں نے جو ہے اسلام کو پیچھے کر دیا، اپنا قانون لیا ہے پاکستان کے اندر 5 سال 10 سال کی سزا. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے آگے جا کے. ہر ملک یہ کرے گا 5 سال کی سزا 10 سال کی سزا بھی دیکھے گا اور بولے گا کہ ہم نے یہ سزا رکھی جو توہین خلفاء راشدین کرے گا. اس کے ایک مرتبہ کسی نے کوئی کتاب لکھی ہے توہین صحابہ کے اوپر، ہم کہیں گے 2 مرتبہ 2 کتاب اور لکھی اس طریقے سے، یہ تیری سزا ہے. ایڈمٹ کرتے ہیں آپ کی سزا، سامنے والا بولے گا بالکل کرتا ہوں ایڈمٹ. 2 کتابیں اور لکھ دے گا رسول اللہ کی توہین کے اندر، 2 کارٹون اور بنا دے گا، 2 گالیاں 2 گلوچ اور دے دے گا وہ توہین کے طور پر امت المومن کو، اہل بیت کو، تمام صحابہ کو. آپ لوگ بیٹھے بیٹھے مٹھائی کھاتے رہیے گا. اور کیا جیسے ابھی کھا رہے ہیں. کوئی پوچھے آپ سے کہ مٹھائی کیوں کھا رہے ہیں، توہین ہو رہی ہے رسول اللہ کی قرآن کی، کہیے گا بھائی سزا ہو رہی ہے، ہم نے 5 سال کی سزا رکھوائی تھی، 10 سال کی سزا رکھوائی تھی تو ہم مٹھائی کھا رہے تھے، ابھی بھی ہم بھی مٹھائی کھا رہے ہیں. اس وجہ سے کچھ بول تو سکیں گے نہیں آپ لوگ. آپ بولیں گے کیا؟ وہ آپ کو چپ کرا دیں گے. آپ نے سیٹ اپ کال دے کے چپ کرائی تھی لوگوں کو، وہ آپ کو سیٹ اپ کال کے چپ کرائیں گے. سیٹ اپ کال دیں گے نا آپ کو، سیٹ اپ کال وہ بھی دیں گے کہ دیکھیں آپ کے ملک میں ایسا ہوا ہے، آپ نے اسلام کو نہیں مانا، آپ نے اپنا چلایا اپنا نظام چلایا ملک کا. ہم بھی اپنا ملک کا نظام چلائیں گے. ہمیں اپنے ملک کو ڈیفینس کرنا ہے، بچانا ہے، ختم. اللہ اللہ کھیل چلا، بیٹھے رہیے گا. یہ قانون بنایا ہے، اس کی وجہ سے دیکھیں پاکستان سے جو قانون نکلا ہے اب دیکھیں پوری دنیا میں جائے گا. پوری دنیا والے دیکھیں اس قانون کی وجہ سے کیسے مزے لیتے ہیں اسلام کے، کیسے صحابیوں کے، خلفاء راشدین کے، اہل بیت کے مزے لیتے ہیں. آپ نے تو یہ قانون بنا کے پورے ہتھیار کارتوس سب ان کے ہاتھ میں دے دیے. تو انہیں صحابہ کرنے کے بھی کارتوس ہتھیار ان کے ہاتھ میں دے دیے، تو انہیں رسالت کرنے بھی تو کارتوس اور ہتھیار ان کے ہاتھ میں دے دیے. تو انہیں اہل بیت کے جتنے بھی کارتوس ہوتے ہیں اور بندوقیں سب اگر ان کے ہاتھ میں دے دی کہ چاہے اب جو کرنا کریں آپ. بس یہ ہے ہمارے یہاں مسلمان قوم کی حالت. بس ہماری تقریر آج اتنی ہے. بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.